बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज आपके सामने मलकुल मौत फ़रिश्ता यानी हज़रत इज़राईल अलैहिस्सलाम का तारुफ़ ज़िक्र करेंगे। हज़रत इज़राईल अलैहिस्सलाम अल्लाह के मुक़र्रब फ़रिश्तों में से एक फ़रिश्ते हैं। आपका नाम इज़राईल है यानी अल्लाह का फरमा बरदार। हज़रत इज़राईल अलैहिस्सलाम का काम ये है, तमाम की तमाम जो रूहें हैं उनको कब्ज़ करते हैं, यानी उसके अंदर ज़र्रा बराबर भी कोताही नहीं होती। जब जिसका वक़्त मौत का करीब पहुंचता है उसी वक़्त ही उसकी रूह को निकाल लिया जाता है। अब ये वो फ़रिश्ते हैं, ना तो बादशाह इनसे बच सकते हैं, ना ही कोई बड़े से बड़ा खुदाई का दावा करने वाला इनसे बच सकता है। यानी मौत ऐसी हकीकत है जिसका मज़ा हर एक ने चखना होता है। हज़रत इज़राईल अलैहिस्सलाम को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बेशुमार ताकत अता फरमाई है। हज़रत इज़राईल अलैहिस्सलाम कितने बड़े हैं? अल्लामा कुर्तुबी लिखते हैं कि हज़रत इज़राईल अलैहिस्सलाम इतने बड़े हैं कि आपका सर आसमानों में और आपके जो पाँव हैं वो ज़मीन पर हैं, यानी इतने बड़े हैं। हज़रत इज़राईल अलैहिस्सलाम के साथ और बहुत से मददगार फ़रिश्ते भी हैं जो आपकी मदद करते हैं और उनकी तादाद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के इल्म में है। रवायत में आता है कि हज़रत इज़राईल अलैहिस्सलाम का रोब और खौफ इतना ज़्यादा है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के अर्श को उठाने वाले जो फ़रिश्ते हैं, जब वो हज़रत इज़राईल अलैहिस्सलाम को देखते हैं तो उन पर भी खौफ तारी हो जाता है। और आपकी उम्र जो है वो बहुत ज़्यादा लंबी है। जब ज़मीनों आसमान में रहने वाली तमाम मखलूक हत्ता कि हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम और हज़रत मीकाईल अलैहिस्सलाम इस मौत के ज़ायके को चख लेंगे, यानी हर एक पर मौत का जो जायका है, मौत जो है वो आनी ही आनी है। इसी तरह हज़रत इज़राईल अलैहिस्सलाम पर ख़ुद भी मौत आनी है। जब हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम, मीकाईल अलैहिस्सलाम वो मौत के जायके को चख लेंगे तो उस वक़्त हज़रत इज़राईल अलैहिस्सलाम की मौत आएगी और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हज़रत इज़राईल अलैहिस्सलाम से कहेगा, या मलकल मौती मुत, ए मौत के फ़रिश्ते तू भी मर जा। तो उस वक़्त हज़रत इज़राईल अलैहिस्सलाम भी मौत के जायके को चख लेंगे। यानी पता चलता है कि हज़रत इज़राईल अलैहिस्सलाम जो तमाम लोगों की रूहों को कब्ज़ करते हैं, जानदारों की रूहों को कब्ज़ करते हैं, एक दिन उन्होंने अपनी जान का भी नजराना पेश करना है, यानी उनकी रूह को भी कब्ज़ किया जाएगा, उन पर भी मौत तारी होगी। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मलकुल मौत को यानी मौत के फ़रिश्ते को इतनी ताकत अता फ़रमाई है कि जिसका अंदाज़ा नहीं लगाया जा सकता। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने मलकुल मौत यानी हज़रत इज़राईल अलैहिस्सलाम से पूछा, ए इज़राईल ज़रा ये तो बता कि अगर किसी इलाके में वबा आ जाए और लोग मशरक़ मग़रिब में फैले हुए हों और तू उस वक़्त लोगों की रूहों को कैसे कब्ज़ करता है? यानी जब उस वबा के दिनों में लोग धड़ाधड़ मर रहे होते हैं, फिर आप उसको कैसे मैनेज करते हैं? हज़रत इज़राईल अलैहिस्सलाम ने कहा कि अल्लाह ने मुझे ताकत दी है कि मैं तमाम की तमाम रूहों को इकट्ठा करता हूँ, यानी उन सब को बुलाता हूँ अपने पास, और वो जब मेरे पास आ जाती हैं फिर अपनी उंगलियों का इशारा किया कि वो ऐसे मेरे पास आ जाती हैं जैसे ये दो उंगलियां हैं, वो सारी की सारी इनके दरमियान में आ जाती हैं। यानी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हज़रत इज़राईल अलैहिस्सलाम को ये ताकत दी है कि तमाम रूहें उनके पास आ जाती हैं, जिसकी रूह को कब्ज़ करना है वो उसकी रूह को कब्ज़ कर लेते हैं। और इसी तरह एक मरतबा हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम यानी जो हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के वालिद मोहतरम भी हैं, अल्लाह के नबी भी हैं, उन्होंने इज़राईल अलैहिस्सलाम से पूछा, मलकुल मौत फ़रिश्ते से पूछा कि ये तो बताओ कि क्या सारे के सारे जानदारों की रूहें आप कब्ज़ करते हैं? तो फरमाया, जी हाँ मैं ही कब्ज़ करता हूँ। तो कहा, इस वक़्त तो आप मेरे पास बैठे हैं, तो फिर आप किस तरह लोगों की रूहों को कब्ज़ कर रहे हैं? हज़रत इज़राईल अलैहिस्सलाम ने हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम को जवाब दिया कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मुझे ये ताकत और तौफ़ीक अता फ़रमाई है कि जिस तरह आपके सामने एक प्लेट रखी जाए, एक थाली रखी जाए और आप उसमें से जो चाहें मर्ज़ी अपनी से उठा लें,
اسی طرح میں دنیا میں جہاں بھی کسی کی روح کو قبض کرنا چاہتا ہوں، کسی کی روح کو نکالنا چاہتا ہوں، تو وہ ایک تھالی کی طرح میرے سامنے ہوتی ہے، میں جس کی روح کو نکالنا چاہتا ہوں اس کو نکال لیتا ہوں۔ یعنی اللہ رب العزت نے حضرت اسرائیل علیہ السلام کو اتنی طاقت عطا فرمائی ہے کہ دنیا کے کسی کونے پہ جب کسی کی موت کا وقت آتا ہے، حضرت اسرائیل علیہ السلام اس کی روح کو قبض کر لیتے ہیں۔ ناظرین محترم، اس بات کا اندازہ لگائیے کہ اللہ رب العزت نے اس فرشتے کو کتنی طاقت عطا فرمائی ہے۔ یہ ایک فرشتے کی طاقت کا حال ہے، تو بتائیے جو نبیوں کو بھی سردار ہیں، فرشتوں کو بھی سردار ہیں، اس آقا کائنات کی طاقت کا عالم کیا ہوگا۔ جب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم معراج کی رات سیر کر رہے تھے تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے چوتھے آسمان پر ایک فرشتے کو دیکھا کہ وہ بیٹھا ہوا تھا اور اس کے سامنے ایک بہت بڑی تختی رکھی ہوئی تھی اور وہ ٹکٹکی باندھ کر اس تختی کی جانب دیکھ رہا تھا، اور پاس ہی ایک ایسا درخت تھا کہ جس کی ٹہنیاں مشرق اور مغرب کے درمیان پھیلی ہوئی تھی۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے جبریل سے پوچھا، اے جبریل یہ کون سا فرشتہ ہے؟ کہا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ وہ فرشتہ ہے جو عورتوں کو بیوہ کر دیتا ہے، جو بچوں کو یتیم کر دیتا ہے، جو بادشاہوں سے ان کی سلطنت کو چھین لیتا ہے، جو لذتوں کو ختم کر دیتا ہے۔ یہ وہ فرشتہ ہے جسے ملک الموت کہا جاتا ہے۔ یہ حضرت اسرائیل علیہ السلام ہیں۔ پھر نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم سے حضرت اسرائیل علیہ السلام کی ملاقات ہوتی ہے اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیشانی پر حضرت اسرائیل علیہ السلام نے بوسہ دیا۔ پھر حضرت اسرائیل علیہ السلام نے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کو بیٹھنے کی درخواست کی۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے پھر پوچھا، اے اسرائیل یہ تو بتا کہ یہ جو تختی تیرے سامنے پڑی ہے اس پر کیا لکھا ہوا ہے؟ کہا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں کوئی شخص ایسا نہیں ہے کہ جس کا نام اس تختی پر موجود نہ ہو، اور اس تختی کے ذریعے جتنے نام لکھے ہوئے ہیں جن کی روح کو نکالنا ہوتا ہے میں اس سے حساب لگاتا ہوں۔ پھر پوچھا کہ اس درخت کے بارے میں بتاؤ جس کی ٹہنیاں مشرق اور مغرب کے درمیان پھیلی ہوئی ہیں۔ حضرت اسرائیل علیہ السلام کہنے لگے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس درخت کے جو پتے ہیں وہ مخلوق کی تعداد کے برابر ہیں اور ہر پتے پر اس شخص کا نام لکھا ہوا ہے۔ کہا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب کوئی شخص بیمار ہوتا ہے تو اس پتے کا رنگ جو ہے، اس درخت کے پتے کا رنگ پیلا ہو جاتا ہے، تو میں جان لیتا ہوں کہ یہ شخص بیمار ہے۔ پھر آپ نے ایک پیالہ دکھایا، کہا یہ پیالہ ہے اور اس پیالے کے پانی سے میں اس پتے پر تھوڑا سا پانی چھڑکتا ہوں۔ جب پانی اس پتے پہ پڑتا ہے، اگر اس شخص نے ٹھیک ہونا ہوتا ہے تو وہ دوبارہ واپس یعنی اپنی رنگت پر آ جاتا ہے۔ اگر اس نے اس بیماری کے اندر یا کسی اور وجہ سے مرنا ہو تو پھر اس کا رنگ پیلا ہی رہتا ہے، تو میں جان لیتا ہوں کہ اس کی موت کا وقت قریب آ چکا ہے۔ اور کہا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب کسی درخت سے کوئی پتا گر جاتا ہے تو پھر اس کے بعد اسے مہلت نہیں دی جاتی، اس کی روح کو نکال لیا جاتا ہے۔ اور کہا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب میں روح کو نکالتا ہوں تو اس وقت کیفیت یہ ہوتی ہے، اگر وہ بندہ مومن ہو تو میں ایک خوبصورت شکل کے ساتھ اس کی روح کو نکالنے جاتا ہوں۔ تو عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اگر کوئی گناہگار ہو، بد کردار ہو، جب اس کی روح کو نکالا جاتا ہے تو اس وقت میں خوفناک شکل لے کر اس کے پاس جاتا ہوں، پھر جسے دیکھ کر وہ ڈر جاتا ہے، مہلت طلب کرتا ہے، اجازت طلب کرتا ہے کہ مجھے تھوڑی سی مہلت دے دی جائے تاکہ میں معافی مانگ سکوں، لیکن اس کے بعد اس کو معافی نہیں دی جاتی اور پھر اس کی روح کو نکال لیا جاتا ہے۔